अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। ईरान की जानिब से एक बार फिर इसराइल पर धावा बोल दिया गया है। आज की रात इसराइल के लिए क़यामत खेज़ रात साबित हुई है। तबाही मच चुकी है। जदीद तरीन मिज़ाइलों का इस्तेमाल किया गया है। हाइपरसोनिक मिज़ाइल इस वक्त 4 से 5 मुख्तलिफ ममालिक जो इसराइल की मदद करने में लगे हुए हैं वो भी रोकने में नाकाम हो चुके हैं। हिफा से लेकर नेतन्याहू के घर तक हर तरफ आग ही आग है। एयरपोर्ट्स तबाह हो चुके हैं, तैयारे ग्राउंड किए जा रहे हैं और फौरी तमाम तैयारे मुल्क से निकाले जा रहे हैं। पिछली 3 रातों से इसराइली सो नहीं सके। कभी वो ट्रेन के अंडरग्राउंड स्टेशनों पर जाते हैं, कभी बंकरों के अंदर छुप जाते हैं, कभी किसी सुरंग के अंदर छुप जाते हैं। सुबह उठते हैं, तबाही देखते हैं, मातम करते हैं और भागने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग जो भागने में कामयाब हो गए हैं वो इस तरह से जश्न मना रहे हैं जैसे उन्होंने कोई जंग जीत ली हो या दुनिया की सबसे बड़ी कामयाबी हासिल कर ली हो। खौफ ही खौफ है। आधी दुनिया इस वक्त जंग रुकवाने के लिए ईरान के मिन्नत और तरले कर रही है। और सबसे जो बड़ी डेवलपमेंट आज हुई है वो ये है कि चाइना का कार्गो जहाज़, एक बड़ा जहाज़ जदीद तरीन असला लेकर, जदीद तरीन रेडार सिस्टम लेकर तेहरान पहुंच चुका है। हालांकि एयर स्पेस बंद है, हर तरफ एमरजेंसी की सूरत हाल है, उसके बावजूद चाइना ईरान के मुल्क पहुंचा है, जदीद तरीन असला पहुंचा दिया गया है। अब जो ईरान के पास अपना असला है वो भी बड़ा ख़तरनाक है, बड़ा जालिम है कि ईरान के खैबर शिकन मिज़ाइल, सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक मिज़ाइल वो तो रुक नहीं रहे। और आपको पता है कि ये मिज़ाइल ऐसे ही नहीं कि ईरान ने चला दिए और वो इसराइल पहुंच गए, ऐसा नहीं है। इनको रोकने के लिए मुख्तलिफ जगहों पर इंतज़ाम है। जैसे पहले इनको रोकने के लिए जो कोशिश होती है ना वो इराक के अंदर होती है, अमरीकी कोशिश करते हैं। फिर शाम के अंदर जो अमरीकी बेसिस हैं वहाँ से उन्हें रोकने की कोशिश होती है। फिर समंदर से उन्हें रोका जाता है। फिर यूएई के अंदर जो मुख्तलिफ उनके अड्डे हैं वो रोकने की कोशिश करते हैं। फिर उसके बाद समंदरों के अंदर मिज़ाइलों को और ड्रोन्स को इंटरसेप्ट किया जाता है। फिर जो बच जाते हैं उर्दन उन्हें गिराने की कोशिश करता है। तो ये तमाम रुकावटें आगे खड़ी की जाती हैं इसराइल की जानिब से। जब जहाज़ आते हैं ना तमाम यहाँ तो उनको कोई रुकावट नहीं होती, लेकिन ईरान की जानिब से ये दर्जनों रुकावटें अबूर करके उसके बाद इसराइल और उसके बाद इसराइल का जदीद तरीन डिफेंस सिस्टम आयरन डोम, फिर उसको जो चकमा दे के तबाही मचाते हैं वो जाके वहाँ पे गिर रहे हैं और उनका इतना खौफ है। तो अब आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि कितना मुश्किल ईरान के लिए ये हमला है। इतना आसान काम नहीं है। और ईरान कर क्या रहा है? ईरान दूसरी आलमी जंग वाली टैक्टिक इस्तेमाल कर रहा है, टेक्निक इस्तेमाल कर रहा है। अभी ये स्पुतनिक रशियन इदारा है, उसने भी रिपोर्ट किया है और बाकी दुनिया के इदारे भी रिपोर्ट कर रहे हैं। ईरान ऐसा कर रहा है। ईरान डिकॉय मुख्तलिफ जो ये रॉकेट लॉन्चर होते हैं और लॉन्चिंग पैड्स होते हैं उसने मुख्तलिफ जाली पैड्स बनाए हुए हैं, मुख्तलिफ जाली ट्रक मिज़ाइल लॉन्च करने वाले खड़े किए हुए हैं। अब इसराइल को लगता है कि यहाँ से हम पर मिज़ाइल लॉन्च होंगे। वो सेटेलाइट से देखते हैं या जो उनके इंटेलिजेंस है या जो ईरान के अंदर उनके लोग साथ मिले हुए हैं वो कहते हैं कि वहाँ से मिज़ाइल लॉन्च होंगे और वहाँ पर अटैक करने की वो कोशिश करते हैं। वहाँ पर होता कुछ नहीं है, वो सारा जाली साजो सामान होता है और ईरान दूसरी लोकेशन से हमला कर देता है। और अब तो खबर ये भी है कि एक पूरी की पूरी जो इसराइल के ड्रोन्स फैक्ट्री थी वो पकड़ी गई है। यानी जितने भी उनके जासूस थे ना जो उनके एसिड से वो पकड़े जा रहे हैं। खबर यह है कि ईरान के शहर इस्लाम में इसराइल ड्रोन फैक्ट्री पकड़ी गई है। ये इतलात पहले भी आई थी कि ईरान दुश्मन मुल्क के एजेंटों से भरा हुआ है। आज 6 कार बम भी इसका सबूत हैं, यानी 6 मुख्तलिफ कारों के अंदर बम धमाके हुए। अब इसराइल अपने एसिड्स इस्तेमाल कर रहा है और ईरान ने निगरानी भी सख्त कर दी है। एक तो फौज तैनात कर दी है जिनका काम है मुख्तलिफ शहरों से निकलने वाले लोगों को और आने वाले लोगों को, ख़ास तौर पर जो ट्रक्स हैं उनको चेक करना कि कहीं ये इसराइल के एजेंट तो नहीं, इसराइली ड्रोन तो उनमें नहीं है। तो वो भी पकड़े जा रहे हैं। ड्रोन्स की मुख्तलिफ फैक्ट्रियाँ पकड़ी गई हैं, इसलिए इसराइल के लिए तमाम रास्ते बंद हो रहे हैं। अब हुआ क्या है? खबर यह है कि ईरान ने इसराइल की तरफ मिज़ाइल लॉन्च कर दिया है। आज कल दिन की रोशनी के अंदर ईरान ने हमला किया शाम 6 बजे के करीब और उसके बाद अब पूरी रात। और मैंने आपको
بتایا کہ یہ مسلسل تیسری رات ایران دن کو ایسیس کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ کہاں کہاں پر نشانہ بنایا جا سکتا ہے، کون کون سے اسرائیل کے ویک پوائنٹس ہیں، اور پھر پوری رات اسرائیلی جاگ کر گزار دیتے ہیں۔ ایرانی تو یوز ٹو ہیں، وہ جنگجو قوم ہے، ان کو تو اندازہ ہے ان چیزوں کا، لیکن اسرائیلی جاگ کے رات گزار دیتے ہیں اور ظاہر ہے پھر تباہی بھی ہوتی ہے۔ تو اسرائیل کا اپنے شہریوں کے لیے الرٹ جاری کر دیا گیا ہے کہ آج کی رات سونا مت، چھپ جاؤ، آج کی رات بھی سونا مت۔ اور خبر یہ ہے کہ ایران کا نشانہ اس وقت پورٹ سٹی حیفا ہے، حیفا کو نشانہ بنایا گیا اور حیفا شہر میں زوردار دھماکے سنے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ بتایا جا رہا ہے کہ ایکسپلوژنز ہیو بین ہیئرڈ ان تل ابیب اینڈ یروشلم after the Israeli military said the missile had been launched from Iran towards Israel۔ تو یہ یروشلم کے اندر بھی اور پھر تل ابیب کے اندر بھی، حیفا کے اندر بھی دھماکے سنے گئے، اور حیفا اور تل ابیب کے اندر اس وقت خبر جو تازہ ترین آئی ہے کہ میزائل لگنا شروع ہو گئے ہیں، مختلف ویڈیوز ایسی آنا شروع ہو گئی ہیں جس کے اندر تباہی دیکھی جا سکتی ہے، اور ایرانی حملوں کے خوف کی وجہ سے اسرائیل نے اپنے مسافر طیارے بیرون ملک منتقل کرنا شروع کر دیے ہیں کہ کہیں یہ تباہ نہ ہو جائیں۔ بڑے مہنگے طیارے ہیں، لیکن اس کا نقصان کیا ہوگا کہ اب جب یہ طیارے باہر چلے جائیں گے تو اسرائیلی جو بھاگنا چاہتے ہیں، جو ملک چھوڑنا چاہتے ہیں، جو ڈپریشن کے مریض بن چکے ہیں، وہ ملک بھی نہیں چھوڑ سکیں گے۔ اب ناظرین کرام، ٹرمپ پیوٹن کو استعمال کر رہا ہے، پیوٹن کی منتیں کر رہا ہے کہ تم بتاؤ، تم روکو ایران کو، تم روکو۔ اور پلان کیا ہے؟ پلان ایک ہی ہے کہ ایک تو اس جنگ کے اندر ایران کا وہ چاہتے ہیں نقصان کریں، نیوکلیئر فیسیلیٹیز تباہ کر دیں۔ دوسرا ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ ایران کی جو حکومت ہے وہ ختم کی جائے، حکومت گرائی جائے، اور ایسے پپٹس شہباز شریف جیسے دو نمبریے، یعنی پاکستانی ماڈل، ایسے پپٹس، ایسی کمزور اسرائیل نواز حکومت، امریکہ نواز حکومت مسلط کی جائے۔ تو یہ ان کے مین ٹارگیٹس ہیں، جو ظاہر ہے پاکستان کو بھی پتہ ہے، اور پاکستان اسی لیے ذرا پیچھے ہے، اگرچہ آرمی چیف ہمارا امریکہ میں بیٹھا ہوا ہے، جو اسے نہیں وہاں ہونا چاہیے، فوری طور پر واپس آنا چاہیے تھا۔ تو پوری دنیا نے اور خاص طور پر چائنا اور روس نے یہ بھانپ لیا ہے، اور پاکستان کے لیے بھی خطرے کی گھنٹیاں ہیں کہ اگر اسرائیل نواز حکومت آ گئی ایران کے اندر تو پھر اسرائیل پاکستان کے بارڈر پر پہنچ جائے گا، اور پھر آپ یہ نہ سمجھیں کہ پاکستان پر حملہ نہیں ہوگا یا پاکستان اتنی آسانی سے بچ جائے گا۔ پھر ایک اور خبر آ رہی ہے، اب ایران نے کیا کرنا شروع کیا ہے؟ ایرانی آرمی کی جانب سے یہ بیان آیا ہے کہ ایران ہیو اے comprehensive target bank in the Zionist entity and will target، یعنی اب ایران نے منصوبہ یہ بنایا ہے کہ بینکوں کو نشانہ بنایا جائے، اور جو قیمتی اثاثے ہیں، یعنی اسرائیل کو کمزور کیا جائے، غریب کیا جائے، ان کی جو ٹیکنالوجی ہے ان کو نشانہ بنایا جائے، بینکوں کو نشانہ بنایا جائے، یعنی سڑک پر لا کر کھڑا کیا جائے۔ نفسیاتی طور پر تو ایران جیت چکا ہے، آدھی دنیا تو ترلے اور منتوں پر آئی ہوئی ہے، اور جب آپ آدھی رات کے وقت روئیں گے، یعنی دیکھیں نا، عبرانی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ حیفا میں لوگ عمارتوں کے اندر پھنسے ہوئے ہیں، پھنس چکے ہیں، بے شمار لوگ، درجنوں سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں۔ تو نفسیاتی طور پر تو ایران یہ جنگ جیت چکا ہے۔ دوسری طرف اب عالمی حمایت کیونکہ اسرائیل نے پہل کی ہے، اگرچہ کچھ ممالک اس کے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن اب چینی مدد بھی آن پہنچی ہے، اور جس طرح سے حملے رکنے کا نام نہیں لے رہے، اور ایران نے تہیہ کر لیا ہے کہ ہم تب تک پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک اسرائیل ناک سے لکیریں نہ نکالے، امریکہ ناک سے لکیریں نہ نکالے، اور اگر ہمیں نیوکلیر اٹیک بھی کرنا پڑ گیا تو ہم وہ بھی کر گزریں گے۔ بہرحال کل کی رات اسرائیل پر قیامت بن کر ٹوٹی ہے، اور یہ جنگ اب اتنی جلدی ختم ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔